उकबा ने अबू एहाब बिन अज़ीज़ की लड़की से निकाह किया तो उनके पास एक औरत आई और कहने लगी कि मैंने उकबा को और जिससे उसका निकाह हुआ है उसको दूध पिलाया है। यह सुनकर उकबा ने कहा, मुझे नहीं मालूम कि तूने मुझे दूध पिलाया है, न तूने कभी मुझे बताया है। तब सवार होकर रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में मदीना मुनव्वरा हाजिर हुए और आपसे उसके मुतालिक दरियाफ्त किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किस तरह तुम उस लड़की से रिश्ता रखोगे, हालांकि उसके मुतालिक ये कहा गया। तब उकबा बिन हारिस ने उस लड़की को छोड़ दिया और उसने दूसरा खावंद कर लिया। सही बुखारी हदीस नंबर 88। हज़रत उमर से रिवायत है कि मैं और मेरा एक अंसारी पड़ोसी दोनों अतराफ मदीना के एक गांव बनी उमैया बिन जायद में रहते थे, जो मदीने के पूरब की तरफ बुलंद गांव में से है। हम दोनों बारी बारी आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत शरीफ में हाजिर हुआ करते थे। एक दिन वो आता, एक दिन मैं आता। जिस दिन मैं आता उस दिन की वही की और रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमूदा दीगर बातों की उसको ख़बर दे देता था, और जब वो आता तो वो भी इसी तरह करता। तो एक दिन वो मेरा अंसारी साथी अपनी बारी के रोज़ हाजिर खिदमत हुआ। जब वापस आया तो उसने मेरा दरवाज़ा बहुत ज़ोर से खटखटाया और मेरे बारे में पूछा, क्या उमर यहाँ हैं? मैं घबराकर उसके पास आया। वो कहने लगा कि एक बड़ा मामला पेश आ गया है, यानी रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीवियों को तलाक दे दी है। फिर मैं अपनी बेटी हफ्सा के पास गया, वो रो रही थी। मैंने पूछा, क्या तुम्हें रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलाक दे दी है? वो कहने लगी, मैं नहीं जानती। फिर मैं नबी की खिदमत में हाजिर हुआ। मैंने खड़े खड़े कहा कि आपने अपनी बीवियों को तलाक दे दी है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, ये अफवाह गलत है। तब मैंने ताज्जुब से कहा, अल्लाहु अकबर, अल्लाह बहुत बड़ा है। सही बुखारी हदीस नंबर 89। एक शख्स हज़म बिन अबी काब ने रसूलल्लाह की खिदमत में आकर अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, फ़लाँ शख्स माज बिन जबल लंबी नमाज पढ़ाते हैं, इसलिए मैं जमात की नमाज में शरीक नहीं हो सकता, क्योंकि मैं दिन भर ऊँट चराने की वजह से रात को थक कर चकनाचूर होता हूँ और तवील क़रात सुनने की ताकत नहीं रखता। अबू मसूद रावी कहते हैं कि उस दिन से ज़्यादा मैंने कभी रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वाज़ के दौरान इतना गज़बनाक नहीं देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ लोगों, तुम ऐसी शिद्दत इख्तियार करके लोगों को दीन से नफ़रत दिलाने लगे हो। सुन लो, जो शख्स लोगों को नमाज पढ़ाए तो वो हल्की पढ़ाए, क्योंकि इनमें बीमार, कमज़ोर और हाजत वाले सभी किस्म के लोग होते हैं। सही बुखारी हदीस नंबर 90। एक शख्स उमैर या बिलाल ने रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पड़ी हुई चीज़ के बारे में दरियाफ्त किया। आपने फरमाया, उसकी बंधन पहचान ले, या फरमाया कि उसका बर्तन और थैली को पहचान ले, फिर एक साल तक उसकी शनाख्त का ऐलान कराओ, फिर उसका मालिक न मिले तो उससे फ़ायदा उठाओ, और अगर उसका मालिक आ जाए तो उसे सौंप दो। उसने पूछा कि अच्छा, गुमशुदा ऊँट के बारे में क्या हुक्म है? आपको इस कदर गुस्सा आ गया कि रुखसार मुबारक सुर्ख हो गए, या रावी ने यह कहा कि आपका चेहरा सुर्ख हो गया। यह सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुझे ऊँट से क्या वास्ता, उसके साथ खुद उसकी मश्क है और उसके पाँव के सम हैं, वो खुद पानी पर पहुँचेगा और ख़ुद पी लेगा और ख़ुद दरख्त पर चरेगा, लिहाजा उसे छोड़ दो यहाँ तक कि उसका मालिक मिल जाए। उसने कहा कि अच्छा, गुमशुदा बकरी के बारे में क्या इरशाद है? आपने फरमाया, वो तेरी है या तेरे भाई की, वरना भेड़िए की ग़िज़ा है। सही बुखारी हदीस नंबर 91।
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ باتیں دریافت کی گئیں کہ آپ کو برا معلوم ہوا، اور جب اس قسم کے سوالات کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بہت زیادتی کی گئی تو آپ کو غصہ آ گیا۔ پھر آپ نے لوگوں سے فرمایا، اچھا اب مجھ سے جو چاہو پوچھو۔ تو ایک شخص نے دریافت کیا کہ میرا باپ کون ہے؟ آپ نے فرمایا، تیرا باپ حذافہ ہے۔ پھر دوسرا آدمی کھڑا ہوا اور اس نے پوچھا کہ یا رسول اللہ میرا باپ کون ہے؟ آپ نے فرمایا کہ تیرا باپ سالم شیبہ کا آزاد کردہ غلام ہے۔ آخر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کے چہرہ مبارک کا حال دیکھا تو عرض کیا، یا رسول اللہ، ہم ان باتوں کے دریافت کرنے سے جو آپ کو ناگوار ہوں اللہ تعالیٰ سے توبہ کرتے ہیں۔ صحیح بخاری، حدیث نمبر 92۔ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے نکلے تو عبداللہ بن حذافہ کھڑے ہو کر پوچھنے لگے کہ حضور میرا باپ کون ہے؟ آپ نے فرمایا، حذافہ۔ پھر آپ نے بار بار فرمایا کہ مجھ سے پوچھو، تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے دو زانو ہو کر عرض کیا کہ ہم اللہ کے رب ہونے پر، اسلام کے دین ہونے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے پر راضی ہیں، اور یہ جملہ تین مرتبہ دہرایا۔ پھر یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے۔ صحیح بخاری، حدیث نمبر 93۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب سلام کرتے تو تین بار سلام کرتے، اور جب کوئی کلمہ ارشاد فرماتے تو اسے تین بار دہراتے، یہاں تک کہ خوب سمجھ لیا جاتا۔ صحیح بخاری، حدیث نمبر 94۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی کلمہ ارشاد فرماتے تو اسے تین بار لوٹاتے، یہاں تک کہ خوب سمجھ لیا جاتا۔ اور جب کچھ لوگوں کے پاس آپ تشریف لاتے اور انہیں سلام کرتے تو تین بار سلام کرتے۔ صحیح بخاری، حدیث نمبر 95۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک سفر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے پیچھے رہ گئے، پھر آپ ہمارے قریب پہنچے تو عصر کی نماز کا وقت ہو چکا تھا یا تنگ ہو گیا تھا، اور ہم وضو کر رہے تھے۔ ہم اپنے پیروں پر پانی کا ہاتھ پھیرنے لگے تو آپ نے بلند آواز سے فرمایا کہ آگ کے عذاب سے ان ایڑیوں کی جو خشک رہ جائیں خرابی ہے۔ یہ دو مرتبہ فرمایا یا تین مرتبہ۔ صحیح بخاری، حدیث نمبر 96۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تین شخص ہیں جن کے لیے دگنا اجر ہے، ایک وہ جو اہل کتاب سے ہو اور اپنے نبی پر اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے، دوسرے وہ غلام جو اپنے آقا اور اللہ دونوں کا حق ادا کرے، اور تیسرے وہ آدمی جس کے پاس کوئی لونڈی ہو جس سے شباشی کرتا ہے اور اس کو تربیت دے تو اچھی تربیت دے، تعلیم دے تو عمدہ دے، پھر اسے آزاد کر کے اس سے نکاح کر لے تو اس کے لیے دگنا اجر ہے۔ صحیح بخاری، حدیث نمبر 97۔